नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरे दोस्तों, आज की हमारी इस वीडियो का उन्वान बड़ा अहम है। बहुत ही खुशकिस्मत लोगों के ख्वाबों का तज़किरा आज की इस वीडियो के अंदर मेरे दोस्तों किया जाएगा। जो लोग ख्वाब के अंदर अंबिया अलैहिमुस्सलातु वस्सलाम की ज़ियारत करते हैं, मुख्तलिफ अंबिया अलैहिमुस्सलातु वस्सलाम की ख्वाब के अंदर ज़ियारत करना और उनकी ताबीर इंशाअल्लाह आज की इस मुख्तसर से वीडियो के अंदर मेरे दोस्तों मैं आपके सामने रखूंगा। हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को देखना, हूद अलैहिस्सलाम को देखना, इब्राहीम अलैहिस्सलाम को, शुएब अलैहिस्सलाम को, हमारे नबी हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ख्वाब के अंदर ज़ियारत करना, यानी कि 15-16 के करीब इंशाअल्लाह अंबिया अलैहिमुस्सलातु वस्सलाम की ख्वाब में ज़ियारत करना और उनकी ताबीरें इंशाअल्लाह आज की इस मुख्तसर से वीडियो के अंदर मेरे दोस्तों मैं आपके सामने रखूंगा। अगर तो आपका कोई भी ख्वाब इसके मुताल्लिक है तो आप इस वीडियो को आखिर तक जरूर सुनिएगा। अगर मेरे दोस्तों आपने कोई ऐसा ख्वाब नहीं भी देखा तो आप फिर भी इस वीडियो के एंड तक जरूर सुनिए। इंशाअल्लाह आपको इस वीडियो को सुनकर बहुत अच्छा लगेगा। मजीद ख्वाबों की ताबीर के लिए मेरे दोस्तों आप हमारे साथ जुड़ जाए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दे और बेल नोटिफिकेशन पर क्लिक कर दे ताकि हर नई आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन बर वक्त मेरे दोस्तों आपको मिल सके। मेरे दोस्तों, हजरत इमाम जाफर सादिक रहमतुल्लाह अलैह इरशाद फरमाते हैं कि अगर कोई शख्स ख्वाब के अंदर हजरत आदम अलैहिस्सलातु वस्सलाम की ज़ियारत करता है कि इसने हजरत आदम अलैहिस्सलातु वस्सलाम को देखा है, तो फिर इसकी ताबीर के अंदर मेरे दोस्तों हजरत इमाम जाफर सादिक रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि इंशाल्लाह ये आदमी ख्वाब देखने वाला बुजुर्गी पाएगा और इंशाल्लाह इसको वलायत हासिल होगी। और मेरे दोस्तों फिर इरशाद फरमाया कि अगर कोई शख्स ख्वाब के अंदर हजरत आदम अलैहिस्सलातु वस्सलाम को बातें करते हुए देखता है कि हजरत आदम अलैहिस्सलातु वस्सलाम इसके साथ बातें कर रहे हैं, तो फिर इसकी ताबीर के अंदर मेरे दोस्तों उलमा किराम इरशाद फरमाते हैं कि इंशाअल्लाह इस ख्वाब देखने वाले को अल्लाह पाक इल्म आमूज़ी इंशाअल्लाह इसको अता फरमाएंगे। मेरे दोस्तों उलमा किराम इरशाद फरमाते हैं कि कोई शख्स अगर ख्वाब के अंदर हजरत हव्वा अलैहिस्सलातु वस्सलाम की ज़ियारत करता है, तो फिर इसकी ताबीर के अंदर मेरे दोस्तों उलमा किराम इरशाद फरमाते हैं इंशाअल्लाह ये आदमी ख्वाब देखने वाला दौलत और इकबाल पाएगा और इंशाअल्लाह ये आदमी इसको बहुत सारी दौलत इसको हासिल होगी, इसको अल्लाह पाक नेमत अता फरमाएगा और ऐश वाली इंशाअल्लाह ये आदमी जिंदगी गुजारेगा और फरमाया कि अल्लाह पाक इसको लंबी जिंदगी अता फरमाएंगे। मैं दोस्तों फरमाया कि अगर कोई शख्स ख्वाब के अंदर हजरत नूह अलैहिस्सलातु वस्सलाम की ज़ियारत करता है, तो फिर इसकी दलील के अंदर मेरे दोस्तों उलमा किराम इरशाद फरमाते हैं कि इंशाअल्लाह ये आदमी ख्वाब देखने वाला अल्लाह पाक इसको लंबी जिंदगी अता फरमाएंगे और लेकिन फरमाया कि इसको अपने दुश्मनों की तरफ से इसको रंज पहुंचेगा, इसको परेशानी पहुंचेगी, लेकिन आखिरकार इंशाअल्लाह इसका अंजाम बहुत अच्छा होगा। और मैं दोस्तों उलमा किराम इरशाद फरमाते हैं कि कोई शख्स अगर ख्वाब के अंदर हजरत इदरीस अलैहिस्सलातु वस्सलाम की ख्वाब में ज़ियारत करता है, तो फिर इसकी ताबीर के अंदर मेरे दोस्तों उलमा किराम इरशाद फरमाते हैं कि इंशाअल्लाह इस ख्वाब देखने वाले का काम बहुत नेक होगा और इसकी आकबत इंशाअल्लाह बहुत महमूद होगी। मैं दोस्तों उलमा किराम फरमाते हैं कोई शख्स अगर ख्वाब के अंदर हजरत हूद अलैहिस्सलातु वस्सलाम की ख्वाब में ज़ियारत करता है, तो फिर इसकी ताबीर के अंदर मेरे दोस्तों उलमा किराम इरशाद फरमाते हैं कि इसका दुश्मन इसके ऊपर अफसोस करेगा और आखिरकार अल्लाह पाक इसको इसके दुश्मन पर इंशाअल्लाह फतह अता फरमाएंगे। और मैं दोस्तों उलमा किराम फरमाते हैं कोई शख्स अगर ख्वाब के अंदर हजरत लूत अलैहिस्सलातु वस्सलाम की ज़ियारत करता है, तो फिर इसकी ताबीर के अंदर मेरे दोस्तों उलमा किराम इरशाद फरमाते हैं कि इंशाअल्लाह अल्लाह पाक इसके बिगड़े हुए कामों को भी अल्लाह पाक दुरुस्त कर देगा इंशाअल्लाह और इसकी दिल की मुराद पूरी होगी। मैं दोस्तों उलमा किराम फरमाते हैं कोई शख्स अगर ख्वाब के अंदर हजरत सालेह अलैहिस्सलातु वस्सलाम की ज़ियारत करता है, तो फिर इसकी ताबीर के अंदर मेरे दोस्तों उलमा किराम इरशाद फरमाते हैं कि इंशाअल्लाह इसको अल्लाह की तरफ से इसको खैर पहुंचेगी, इसके लिए भलाई के दरवाजे इंशाअल्लाह खैर और भलाई के अल्लाह पाक दरवाजे खोल देगा। मेरे दोस्तों उलमा किराम इरशाद फरमाते हैं कोई शख्स अगर ख्वाब के अंदर हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम की ज़ियारत करता है, तो फिर इसकी ताबीर के अंदर मेरे दोस्तों उलमा फरमाते हैं कि इंशाअल्लाह ये आदमी यानी हज करेगा और फरमाया कि किसी जालिम बादशाह की तरफ से इस पर जुल्म होगा और फरमाया कि लेकिन मेरे दोस्तों फरमाया कि ये अपने वालिदैन के साथ ये आदमी बुराई के साथ पेश आएगा। और मेरे दोस्तों उलमा किराम इरशाद फरमाते हैं कि कुछ शख्स अगर ख्वाब के अंदर हजरत इस्माईल अलैहिस्सलातु वस्सलाम की ज़ियारत करता है, तो फिर इसकी ताबीर के अंदर मेरे दोस्तों उलमा किराम इरशाद फरमाते हैं कि इंशाअल्लाह इस ख्वाब देखने वाले को खैर और भलाई पहुंचेगी और इसको माल हासिल होगा इंशाअल्लाह। मेरे दोस्तों उलमा किराम इरशाद फरमाते हैं कोई शख्स अगर ख्वाब के अंदर हजरत याकूब अलैहिस्सलातु वस्सलाम की ज़ियारत करता है, तो फिर इसकी ताबीर के अंदर उलमा इरशाद फरमाते हैं कि इस ख्वाब देखने वाले को उसके बेटों की तरफ से इसको गम और दुख पहुंचेगा
لیکن آخرکار اللہ پاک اس کے غم اور دکھ کو انشاءاللہ خوشی کے اندر بدل دیں گے۔ اور میں دوستو علماء کرام ارشاد فرماتے ہیں کوئی شخص اگر خواب کے اندر حضرت یوسف علیہ السلام کی زیارت کرتا ہے تو پھر اس کی تعبیر کے اندر میرے دوستو علماء کرام ارشاد فرماتے ہیں کہ اس خواب دیکھنے والے پر بہتان لگایا جائے گا، لیکن آخرکار اللہ پاک اس کو انشاءاللہ بزرگی عطا فرمائیں گے۔ میرے دوستو علماء کرام ارشاد فرماتے ہیں کہ کوئی شخص اگر خواب کے اندر حضرت شعیب علیہ السلام کی زیارت کرتا ہے تو پھر اس کی تعبیر کے اندر میرے دوستو علماء کرام ارشاد فرماتے ہیں کہ اس خواب دیکھنے والے پر اس کا دشمن اس کے اوپر حاوی ہوگا، لیکن آخرکار اللہ پاک اس کو بعد میں انشاءاللہ اس کو فتح عطا فرما دیں گے۔ دوستو علماء کرام ارشاد فرماتے ہیں کہ کوئی شخص اگر خواب کے اندر حضرت موسیٰ علیہ السلام کی زیارت کرتا ہے تو پھر اس کی تعبیر کے اندر میرے دوستو علماء کرام ارشاد فرماتے ہیں کہ آدمی خواب دیکھنے والا اپنے اہل و عیال کے اندر یہ آدمی گرفتار ہوگا، یعنی ان کی پریشانیوں کے اندر جھنجھلوں کے اندر یہ آدمی پھنس جائے گا، لیکن آخرکار اللہ پاک اس جھنجھل سے اس کو نکال دیں گے، اس کو انشاءاللہ خوشحال کر دیں گے، اور پھر فرمایا کہ اللہ پاک اس کو اس کے دشمن کو پر انشاءاللہ اللہ پاک فتح عطا فرمائیں گے۔ میرے دوستو بعض اہل تعبیر اس کی یہ تعبیر ارشاد فرماتے ہیں کہ اگر موسیٰ علیہ السلام کی خواب میں زیارت ہو تو اس ملک کا بادشاہ ہلاک ہو جائے گا۔ میرے دوستو علماء کرام ارشاد فرماتے ہیں کہ کوئی شخص اگر خواب کے اندر حضرت داؤد علیہ السلام کی زیارت کرتا ہے تو پھر اس کی تعبیر کے اندر میرے دوستو علماء کرام ارشاد فرماتے ہیں کہ انشاءاللہ اس پر اللہ کی طرف سے نعمتیں انشاءاللہ بڑھ جائیں گی، مال اس کا زیادہ ہوگا، یہ بزرگی میں بڑھ جائے گا اور اللہ پاک اس کو بادشاہی عطا فرمائیں گے۔ میرے دوستو علماء کرام ارشاد فرماتے ہیں کہ کوئی شخص اگر خواب کے اندر حضرت زکریا علیہ السلام کی زیارت کرتا ہے تو پھر اس کی دلیل کے اندر میرے دوستو علماء کرام ارشاد فرماتے ہیں کہ انشاءاللہ یہ آدمی اللہ کی فرما برداری والی زندگی کے اندر یہ آدمی مضبوط ہوگا، اللہ کی اطاعت کرنے والا ہوگا۔ میرے دوستو علماء کرام ارشاد فرماتے ہیں کہ کوئی شخص اگر خواب کے اندر حضرت یحییٰ علیہ السلام کی خواب کے اندر زیارت کرتا ہے تو پھر اس کی دلیل کے اندر میرے دوستو علماء کرام ارشاد فرماتے ہیں کہ انشاءاللہ اس آدمی کو، اس خواب دیکھنے والے کو اللہ پاک خیر کے کام کرنے کی اللہ پاک توفیق عطا فرمائیں گے۔ میرے دوستو علماء فرماتے ہیں کہ حضرت خضر علیہ السلام کی خواب کے اندر زیارت کرنا، فرمایا کہ اسی دلیل کے اندر میں دوسرے علماء کرام ارشاد فرماتے ہیں کہ اللہ پاک اس کو امن عطا فرمائیں گے، رزق عطا فرمائیں گے، اور اللہ پاک انشاءاللہ اس کو لمبی زندگی عطا فرمائیں گے۔ اور یہ خواب دیکھنے والا آدمی سفر کے اندر رہے گا، یعنی بڑی کثرت کے ساتھ یہ سفر کرے گا یہ خواب دیکھنے والا۔ اور میرے دوستو علماء کرام ارشاد فرماتے ہیں کہ کوئی شخص اگر خواب کے اندر حضرت یونس علیہ السلام کی زیارت کرتا ہے تو پھر اس کی دلیل کے اندر علماء کرام ارشاد فرماتے ہیں کہ انشاءاللہ اس آدمی کو، اس خواب دیکھنے والے کو اللہ پاک غموں سے اللہ پاک اس کو نجات عطا فرما دیں گے۔ انشاءاللہ یہ آدمی غموں سے نکلے گا اور اندھیروں سے اللہ پاک انشاءاللہ اس کو نکال کر روشنی میں لے آئیں گے انشاءاللہ۔ اور میرے دوستو اگر کوئی خوش قسمت آدمی ہمارے نبی حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کی خواب کے اندر زیارت کرتا ہے اور آپ کی زیارت وہ بڑے یعنی کہ آپ کو دیکھا تو آپ خوش تھے، آپ کی طبیعت خوش تھی خواب کے اندر جب اس نے دیکھا، تو پھر اس کی تعبیر کے اندر علماء کرام ارشاد فرماتے ہیں کہ انشاءاللہ یہ آدمی خواب دیکھنے والا حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتوں پر عمل کرے گا، دین پر چلنے والا ہوگا۔ لیکن میرے دوستو اگر خدا نہ خواستہ نبی علیہ السلام کو اس نے خواب کے اندر یعنی کہ پریشان حال کے اندر دیکھا ہے، یعنی کہ آپ کو غصے کی حالت میں دیکھا ہے، تو پھر اس کی تعبیر میرے دوستو اول کے خلاف ہے، یعنی یہ آدمی دین سے دوری پر ہے، یعنی دین سے ہٹ کے زندگی گزار رہا ہے۔ اس لیے میرے دوستو علماء کرام ارشاد فرماتے ہیں کہ جو آدمی اپنی زندگی میں سچ بولنے والا ہے اس کے خواب بھی سچے ہوتے ہیں، اور جو جھوٹ بولنے والا ہوتا ہے اس کے خواب بھی جھوٹے ہوتے ہیں۔ تو اس لیے میرے دوستو گزارش ہے کہ ہم سارے نیت کریں کہ انشاءاللہ آئندہ کبھی بھی ہم جھوٹ نہیں بولیں گے، انشاءاللہ ہمیشہ سچ بولیں گے، تو انشاءاللہ ہمارے خواب بھی سچے ہوں گے۔ تو اللہ پاک انشاءاللہ ہمیں نیک لوگوں کی، ان مبارک ہستیوں کی، انشاءاللہ انبیاء علیہ السلام کی کثرت کے ساتھ اللہ زیارت کروائے گا۔ امید ہے میرے دوستو آج کی ویڈیو آپ کو بڑی اچھی لگی ہوگی۔ مزید خوابوں کی تعبیر جاننے کے لیے آپ ہمارے ساتھ جڑ جائیں، ہمارے چینل کو سبسکرائب کر دیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔